अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर और आफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम वैलेंटाइन डेज के बारे में बात करेंगे कि आखिर में वैलेंटाइन डेज कहाँ से आया, इसका वजूद कब से आया और इस्लाम में वैलेंटाइन डेज की मनाने की क्या इजाज़त है। और ये वैलेंटाइन डेज जो पूरे दुनिया में मनाया जाता है और नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, आजकल तो इस्लामी मवालिक में इस्लामी मुसलमान नौजवान लड़का लड़कियाँ ये मनाते हैं। तो चलिए आज हम जानते हैं कि इसका राज क्या है, क्या इसके पीछे कोई साजिश है, क्या गैर कौमी कोई चाल है। तो ये तमाम बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप तमाम साथियों से गुजारिश है कि वीडियो के आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहें और जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल MD अमीन बिन मिज़ान लश्करी को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फ़ौरन सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को ज़रूर दबा ले ताकि हमारे चैनल में अपलोड किए हुए सारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए मेरे भाइयों और बहनों, पहले हम वैलेंटाइंस डे की हिस्ट्री जान लेते हैं कि आखिर वैलेंटाइंस डे क्या है, इसका वजूद कब से आया। तो सुनिए, बड़े ही ध्यान से सुनिए। तकरीबन 800, 1700, 1800 साल पहले की बात है जब यूरोप में खास करके रोम में यूनानी किसी बुत की पूजा किया जाता था और 14 फरवरी को उसकी जन्मदिन मानकर इस दिन को त्यौहार मनाया जाता था। हाँ, तो फिर जब बाद में आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होते गया ना, तो इस दिन को लोगों ने क्या किया, अपने ख़ानदार या अपने रिश्तेदार को प्यार करने के दिन मानने लगे और सबसे मिलने लगे। और फिर जब कुछ दिन बाद जब रोम में रोमन अम्पायर कायम हुआ, जब वो लोग ईसाई में नहीं थे, वो रोमन अम्पायर थे, तो तब सेकंड रोमन अम्पायर थे जिसका नाम था क्लाडियस। तो क्लाडियस ने एक हुक्म जारी की थी, एक फरमान जारी की थी पूरे रोम में कि कोई भी लड़का लड़की से शादी करके जंग में नहीं जा सकता, यानी जंग में जाने से पहले कोई भी लड़का शादी नहीं कर सकता। तो जब ये बात पूरे रोम में फैल गए तो पूरे रोमन लोग हैरान और परेशान हो गए। और ये बात हैरान कुन बात है, उस वक्त जो ईसाई धर्म के लोग तबलीग करते थे, पादरी या संत पूरे दुनिया में ईसाई धर्म की तबलीग करते फिर रहे थे। और इत्तेफाक से वैलेंटाइंस नाम का एक पादरी या संत उस वक्त रोम में ईसाई धर्म की तबलीग कर रहे थे। तो जब ये बात उनको पता चले तो उन्होंने चोरी छुपे लड़का लड़की की रोम में जो लड़का लड़की नौजवान लड़का लड़की थी उसकी उन लोगों की शादी करवाने लगे। और जब ये बात क्लाडियस बादशाह को पता चला तो गुस्से में आके फौरन अपने सिपाही को भेज दिया कि जाओ जाकर संत और उस पादरी को गिरफ्तार कर लो जिसका नाम वैलेंटाइन है। तो जब उनको गिरफ्तार करके जेल में लाया गया, जिंदान में डाला गया, जिंदान में ना एक लड़की की आना जाना थी, तो ये पादरी का दिल उस लड़की पे आ गया और पादरी उस लड़की से मोहब्बत करने लगे, वो भी नाजायज ताल्लुक से। तो जब ये बात बादशाह को पता चला तो बादशाह ने हुक्म दिया है कि उस पादरी को फांसी दिया जाए, सजाए मौत दिया जाए। और तारीख के मुताबिक, हिस्ट्री के मुताबिक उस दिन जब उस पादरी को फांसी दिया गया, यानी जब उसको सजाए मौत दी गई, तो वो दिन 14 फरवरी थी। और तब से आज तक लोग उस दिन को मोहब्बत के नाम से मानते हैं कि इस दिन किसी एक बड़े मोहब्बत करने वाले को फांसी दी गई थी। अरे नादान, कैसे मोहब्बत, कहाँ की मोहब्बत, जब वो नाजायज ताल्लुक रखते थे इसलिए उसको फांसी दी गई। कुछ तो शर्म करो मेरे नौजवान भाइयों। अब चलो, अब हम देखते हैं कि इस्लाम क्या कहते हैं इस दिन के बारे में। अब मेरे भाइयों बहनों ज़रा गौर से सुनना, खास करके जो मुस्लिम नौजवान भाइयों और बहनों हैं उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि अब ज़रा ध्यान से सुनना कि इस्लाम मोहब्बत के बारे में क्या कहते हैं, इस्लाम वैलेंटाइंस डेज के बारे में क्या कहते हैं। मेरे भाइयों, पहले एक बात जान लो, इस्लाम मोहब्बत की नफ़ी नहीं करता, बल्कि इस्लाम में मोहब्बत की एक आला दर्जा मकाम है ना। इस्लाम मोहब्बत को कबूल करते हैं, मगर उसका डायरेक्शन अल्लाह और अल्लाह के रसूल के डायरेक्शन के अंदर होना चाहिए। अल्लाह ने एक दायरे में की है मोहब्बत के लिहाज, उसके अंदर होना चाहिए। वो मोहब्बत अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होना चाहिए, अल्लाह के नबी के सुन्नत की ऊपर होना चाहिए कि पहले तुम शादी करो फिर मोहब्बत करो। और अगर शादी से पहले तुम्हें किसी पर दिल आ जाए तो अल्लाह से उसके लिए दुआ करो कि अल्लाह आपके नसीब में उनको अता करे और उसके अब्बू अम्मी, उसके जो पेरेंट्स हैं उससे जाकर शादी की बात करे। ये इस्लाम में जायज़ है। अब वैलेंटाइंस डेज की अगर बात किया जाए तो पहले आप लोग जान लें कि अल्लाह के रसूल का फरमान है कि इस दुनिया में जो कोई भी शख्स इस्लाम को छोड़कर किसी और गैर कौमों की तरह रिवायत, उनके तहर तमज़्ज़ुद
اور ان کے معاشرے کو فالو کریں گے تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے حشر و نشر ان لوگوں کے ساتھ کریں گے۔ تو پہلے یہیں سے یہ بات صاف ہوتا ہے کہ جب کہ اسلام میں کوئی ویلنٹائن منانے کا رولز نہیں ہے، اللہ کے رسول نے کچھ ایسا دن نہیں منایا تو اسلام کے باہر ہے، یہ بدعات ہے، یہ غیر قوم کی دین ہے، یہ ان کلچر ہے، یہ یورپی کلچر ہے جن کے ماں بہنوں کی کوئی عزت نہیں ہے، وہ بے حیائی کے ساتھ جیتے ہیں اور بے حیائی کے ساتھ مرتے ہیں، یہ ان لوگوں کی کلچر ہے۔ تو جب آپ لوگ ان لوگوں کے کلچر پر فالو کریں گے تو یاد رکھنا قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہاری پکڑاؤ ضرور ہونی ہے اور اللہ کے رسول کے سامنے تمہیں اٹھ کر کھڑا ہونا ہے اور تمہیں شرمندگی ہونا ہی ہے۔ اور دوسری بات پر ہم آتے ہیں اب میرے بھائیوں کہ اسلام میں کیا ویلنٹائنس ڈے کی کیا وجود ہے، جبکہ اسلام میں یہ پورا حرام ہے۔ تمام علماءوں کو بھی یہ رائے ہے کہ اسلام میں ویلنٹائن ڈیز حرام ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ کیوں حرام ہے، تو سنو میرے بھائیوں، ہماری مسلم نوجوان اور مسلم بہنوں کے لیے اللہ نے ایک دائرہ کر دی ہے کہ اس کے اندر ہم لوگ زندگی بتائیں گے۔ ہماری ماں بہنوں کوئی ٹیشو پیپر نہیں ہے جو کوئی بھی یوز کر دی اور پھینک دی، اور یہ تمام روایت اور معاشرہ یورپی کلچر کے ہے کہ ان کا حیثیت ایک ٹیشو پیپر سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے۔ جنہوں نے فریڈم کے لیے فائٹ کی ہے وہ لڑکیاں جو اپنے جسم دکھاتے پھر رہے ہیں اور نوجوان کی شہوت کے شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ او میرے بھائیوں بہنوں، ذرا یہ تو سوچو، کیا تمہیں اللہ کے رسول کے سامنے نہیں کھڑا ہونی؟ تمہیں اللہ کے سامنے نہیں کھڑا ہونی؟ اس دن کیا جواب دو گے جب پورے دنیا میں حجاب کو لے کے لوگ پریشان ہیں؟ ہماری ماں و بہنوں کی عزت کے سوال ہے، اور ایسے وقت پہ تمہیں راستوں پہ سڑکوں میں جہاد کے لیے نکلنا چاہیے، اور تم گھر بیٹھے بیٹھے اپنے کالجوں میں اپنے بازاروں میں مستی کر رہے ہو، ویلنٹائنس ڈے منا رہے ہو، اپنے ہی بہنوں کی بے عزتی حرمت کے لیے تم ساتھ دے رہی ہو۔ استغفر اللہ، اللہ ہم سب کو حفاظت کرے ان ظالموں کی شر و محفوظ اور ان کو چالوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت کرے۔ تو میرے بھائیوں میرے بہنوں، یہ یورپی کلچر ذلت والی کلچر ہے کہ وہاں کے بہنوں اور بیٹیوں نے اپنے جسم کو کھول دیے ہیں، عام لوگوں کے لیے فروخت کر دی ہے، اور ان کی قیمت ایک ٹیشو پیپر جیسے بن گئی کہ آج کو یوز کرتا ہے تو کل کو یوز کر کے پھینک دیتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں بہنوں، اللہ نے مسلم نوجوان لڑکیوں کے عزت دی ہے اور اس کے مقام دی ہے، اور اس کا ہر ایک عمر میں اس کا عزت الگ الگ ہے کہ لڑکی جب چھوٹی ہے تو وہ بہن ہے، جب وہ بڑی ہے تو وہ ماں ہے، اور جب وہ بیچ کی عمر میں ہے تو وہ بیوی ہے۔ تو ایک نوجوان لڑکی کبھی کسی کی گرل فرینڈ نہیں ہو سکتی کہ وہ ویلنٹائنس ڈے کو ایکسیپٹ کر لے، یا تو وہ بہن ہوگا، یا تو وہ بیوی ہوگا، یا تو ماں ہوگا۔ تو میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، ان تمام چکروں سے نکلو، اللہ کے راستے، اللہ کے واسطے واپس آؤ، اللہ کے راستے پہ لوٹ آؤ، اور ان ظالموں سے نجات پالو، اپنے آپ کو اللہ کی حکم پر چلاؤ اور اللہ کے نبی کے سنت پر چلاؤ۔ تو ہم سب لوگ عہد کریں کہ آج سے ہم ایسے کوئی بھی ویلنٹائن ڈیز نہیں منائیں گے اور ان کے طور طریقے نہیں اپنائیں گے، کیونکہ یہ طور طریقہ غیر قوموں کی طور طریقے ہے۔ ہمیں قیامت کے دن کھڑے ہونا ہے، اللہ کے رسول کے سامنے اٹھنا ہے، ہمیں حسین کی قطار میں کھڑے ہونا ہے، ہمیں اللہ کی راہ پہ شہید ہونا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم اس پر ہی چلیں گے، اور پورے دنیا میں یہ معاشرہ، یہ عالم، یہ جو اسلامک کلچر ہے اس کو وجود میں لانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور آپ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کی آگے سے آگے تک شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے اس ویڈیو کے ذریعے سے کوئی نادان بھائی کے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت نصیب کر دے اور وہ ان راستوں سے نجات پالے، اور اس کے جو اجر و ثواب ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی نصیب کرے۔ تو ہم سب لوگ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، انشاءاللہ تعالیٰ۔